जी तो फ्रेंड्स, उम्मीद है आपको टाइटल और डिस्क्रिप्शन की समझ आ चुकी होगी। आज हम अपने एसईओ का दूसरा पार्ट करने लगे हैं जो कि टैग्स है। सो फ्रेंड्स, टैग मोस्ट इंपॉर्टेंट पार्ट्स होते हैं आपको यूट्यूब पर सक्सेसफुल करने के लिए। सो इन टैग्स का मकसद क्या होता है, ये क्या होते हैं, देखिएगा दोस्तों, मैं आपको बताता हूं। फॉर एग्जाम्पल, आपने लिखा यूट्यूब से पैसे कैसे कमाए। अब टॉपिक है आपका यूट्यूब से पैसे कैसे कमाते हैं। अब इसको जरूरी नहीं है कि एक बंदा ऐसे ही लिखे, कोई ऐसे भी लिख सकता है हाउ टू मेक मनी फ्रॉम यूट्यूब, इस तरह भी पॉसिबल है। वो इस वे से भी लिख सकता है। वो किसी और वर्ड में लिख सकता है कि यूट्यूब से पैसे कमाने का तरीका सीखें, या सीखें यूट्यूब से पैसे कमाने का तरीका। सो टॉपिक एक ही है लेकिन मुख्तलिफ वर्ड्स को घुमा फिरा कर लोग सर्च करते हैं। सो इन्हीं के रेलिवेंट आज आपको बताएंगे कि ये टैग्स आपने कैसे लेने हैं और इनका फायदा आपको क्या होगा। सो फ्रेंड्स, टैग्स के रेलिवेंट आपको यहाँ पे मैं बताता जाऊं कि जिस जिस टैग में आप अपनी वीडियो को डालेंगे। फॉर एग्जांपल, आपने लिखा यूट्यूब पे पैसे कमाने का तरीका, यूट्यूब से पैसे कैसे कमाएं, लर्न यूट्यूब अर्निंग फ्रॉम एट होम। इस तरह आपने जिन जिन टैग्स में आप टैग्स के अंदर लिखते जाएंगे, उन्हीं उन्हीं टैग्स के अंदर आपका वीडियो शो होना शुरू हो जाएगा। सो ये होता है दोस्तों टैग्स का काम। तो चलते हैं अपने लैपटॉप की स्क्रीन पर, जहां मैं आपको मुकम्मल ब्रीफ करूंगा कि आपके टैग्स कैसे रैंक करते हैं, आपने रैंकिंग टैग कहां से लेने हैं, उसके लिए टूल्स कौन से हैं, वगैरह वगैरह। सो चलते हैं हमारे लैपटॉप की स्क्रीन पर। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाजरीन, जैसा कि आप लोगों को मालूम है कि हमने अभी तक हमारा जो कोर्स चल रहा है वो यूट्यूब के रेलिवेंट चल रहा है। देखा था कि विड आईक्यू की एक्सटेंशन को किस तरीके से आप लोग अपनी आईडी के ऊपर ऐड कर सकते हैं। तो इस वीडियो में, जैसा कि मैंने आप लोगों को पहले बताया था, हम ये देखेंगे कि ट्यूब बडी की एक्सटेंशन को आप लोग कैसे ऐड कर सकते हैं। तो यहाँ पे हम लिखेंगे, सिंपल वे ही है, वैसे ही है तकरीबन। यहाँ पे लिखेंगे हम ट्यूब बडी एक्सटेंशन के हमारे सामने शो हो रहा है। तो यहाँ पे ये वाली दूसरी वेबसाइट जो है इसके ऊपर हम क्लिक कर देंगे और यहाँ पर ऑप्शन आएगा इंस्टॉल फ्री नाउ, इसके ऊपर हम क्लिक कर देंगे। तो जैसे यहाँ पे क्लिक होता है तो आगे वही जो है वो ऐड एक्सटेंशन करेंगे। तो अभी ये हमारी जो है एक्सटेंशन ये इंस्टॉल्ड हो रही है, ये इन प्रोसेस है। ये जैसे ही इंस्टॉल होती है तो हम नेक्स्ट प्रोसेस जो है उसे स्टार्ट करते हैं कि किस तरीके से हमारी एक्सटेंशन जो है वो ऐड होगी। नाजरीन, ट्यूब बडी और विड आईक्यू जो है ये बहुत स्ट्रॉन्ग वेज हैं आपकी वीडियो की एसईओ को बेटर करने के लिए। ये आपकी गलतियों को निकाल कर आपके सामने रख देते हैं और आपकी वीडियो का रैंक जो है वो आप लोगों के सामने आप लोगों को बता देते हैं। तो यहाँ पे हमारी विड आईक्यू की एक्सटेंशन जो है वो इंस्टॉल तो हो चुकी है। इसे अब हम करेंगे साइन इन। तो साइन इन तरीके करने का तरीका ये है कि हम यहाँ से साइन इन विद गूगल करेंगे। ओके, इनको जो है वो हम क्लिक करेंगे और साइन इन विद गूगल करेंगे। तो चूँकि मेरा अकाउंट रब्बानी साहब वाला है, इसके ऊपर मैं अपनी इस एक्सटेंशन को जो है वो ऐड करना चाहता हूँ, तो इसीलिए अकाउंट के थ्रू जो है वो मैं ऐड करूँगा। जी तो नाज़रीन, आप लोग देख रहे हैं से हम यहाँ से अलाउ कर देंगे इस तरीके से। तो हमारी एक्सटेंशन जो है वो ऐड होने के प्रोसेस में जा चुकी है। इसका प्रोसीजर थोड़ा सा लंबा ज़रूर है। जी नाज़रीन, तो ये हमारी जो है एक्सटेंशन जो है ये हमारी ऐड हो चुकी है। अभी हम इसे चेक करते हैं अपने यूट्यूब से। यहाँ पर हम कुछ भी सर्च कर लेते हैं।
کرکٹ کے حوالے سے بھی ہم کو سرچ کر لیتے ہیں. تو یہ ٹیوب بڈی کی ایکسٹینشن جو ہے یہ ہمارے سامنے یہاں پر شو ہو رہی ہے. اور ٹیوب بڈی کی ایکسٹینشن یہ پہلے نمبر پہ ہمارے پاس وڈ آئی کیو کی ایکسٹینشن ہے اور یہ دوسرے نمبر پر ہمارے پاس ٹیوب بڈی کی ایکسٹینشن ہے. یہاں سے ہم جو ہے وہ کی ورڈز کا سکور چیک کر سکتے ہیں. تو یہ دیکھیے یہ سرچ والیوم جو ہے اس کا ایکسیلنٹ ہے. کمپٹیشن جو ہے وہ فیئر ہے، یعنی اس کا کمپٹیشن جو ہے وہ اتنا گڈ نہیں ہے. اوور آل یہ اچھا ہے، ویری گڈ ہے. اچھا اس کا اوور آل ریٹ ہے. ٹیوب بڈی جو بتا رہی ہے 100 میں سے 64% بتا رہی ہے. ناظرین یہاں پہ آپ لوگوں کو ایک بات اہم جو ہے اس سے میں آگاہ کرنا چاہتا ہوں کہ وڈ آئی کیو کے رولز بہت سٹرکٹ ہیں. یعنی اگر آپ وڈ آئی کیو کے اوپر اپنی ایس ای او کو 80% ابو یا 70% ابو کر لیتے ہیں تو اس کا مطلب ہے کہ آپ کی ایس ای او بہت ہی زیادہ کمال کی ہو چکی ہے اور آپ کی ویڈیو کو رینک پر آنے کے لیے زیادہ ٹائم نہیں لگے گا اگر آپ کی تمام ویڈیو کی اس لیول کی ایس ای او ہوتی رہیں گی. لیکن ٹیوب بڈی جو ہے وہ اس کے جو رولز ہیں وہ کچھ جو ہے وہ کم ہیں. اگر آپ مثال کے طور پر ٹیوب بڈی کی 100% یا 80% کرتے ہیں تب آپ کی وڈ آئی کیو کی ایس سی او جو ہے وہ میکسیمم بھی ہو تو 50% ہوتی ہے. تو اگر آپ وڈ آئی کیو کی ایکسٹینشن کے اوپر زور دیں گے اور اسی کے لیول کے مطابق کام کرنے کی کوشش کریں گے تو آپ کی ٹیوب بڈی کا سکور ہمیشہ جو ہے وہ 100% ہی آئے گا. سو ناظرین میرا آپ لوگوں کو یہ مشورہ ہے کہ آپ ان میں سے سب سے زیادہ یوز کرنے کی کوشش کیجیے گا وڈ آئی کیو کی ایکسٹینشن کو، اور سیکنڈ آپشن کے اوپر آپ اپنے پاس ٹیوب بڈی کی ایکسٹینشن کو جو ہے وہ سیکنڈ آپشن کے طور پر آپ لوگ اپنے سامنے رکھیے گا. تو ناظرین آپ لوگوں کو اس چینل کے اس ویڈیو کے اندر جو ہے وہ میں نے آپ لوگوں کو سکھا دیا ہے کہ کس طریقے سے آپ نے اپنے یوٹیوب چینل کے اوپر ٹیوب بڈی کی ایکسٹینشن کو ایڈ کرنا ہے. تو ابھی آپ لوگوں کو الحمدللہ ہم نے چینل کیسے بناتے ہیں بیسک آف دی چینل سے لے کر تقریباً ہم نے جو ہے وہ آپ لوگوں کو ٹیوب بڈی اور وڈ آئی کیو کی ایکسٹینشن تک پورا کورس کروا دیا اور امید ہے کہ آپ نے یہ سارا کورس جو ہے وہ دیکھ بھی لیا ہوگا. اور ناظرین اسی طریقے سے ہمارے جو ہے وہ نیکسٹ صرف 2 سے 3 لیکچر جو ہیں وہ باقی ہیں. تو ان لیکچرز کو ہم انشاءاللہ العزیز عنقریب اپلوڈ کر دیں گے. تو ہمارے ساتھ جڑے رہیے گا اور دیکھتے رہیے گا اور کورس سیکھتے رہیے گا. اور کوئی مسئلہ ہو، اگر کوئی سوال یا کوئی بات پوچھنے والی ہو تو سکرین پر شو ہونے والے نمبر پر واٹس ایپ بھی کر سکتے ہیں 033186588080. اور آپ ہمارے ساتھ جو ہے وہ کمنٹ باکس میں بھی رابطہ کر سکتے ہیں. ہم انشاءاللہ العزیز فی الفور آپ کو اس کا جواب دیں گے. احسن اللہ جزاک، بارک اللہ فیکم. تب تک کے لیے اجازت دیجیے گا. خدا حافظ.